नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरत तौबा की आयत नंबर 94 से आज के सबक का आगाज़ करेंगे। रब्बी शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। पारा नंबर 11 का आज हमारा पहला सबक है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इसी तरह से कुरान पाक के साथ जुड़ने की, उसे पढ़ने की, समझने की और समझाने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और हमारे आमाल में भी इसको नाफिज़ुल अमल करें। आमीन सुम्मा आमीन। यातज़िरून वो सब उज़र पेश करेंगे, इलैकुम तुम्हारे सामने, इज़ा रजअतुम जब तुम लौटोगे, इलैहिम उनकी तरफ, क़ुल कह दीजिए, ला तातज़िरू मत तुम सब उज़र पेश करो, लन नुअ्मिना लकुम हरगिज़ नहीं हम यकीन करेंगे तुम पर, क़द यकीनन नब्बअना अल्लाहु खबरदार कर चुका हमें अल्लाह, मिन अख़बारिकुम तुम्हारे हालात से, वसयरल्लाहु और करीब देखेगा अल्लाह अमलकुम तुम्हारे अमल को, व रसूलुहु और उसका रसूल भी, सुम्मा तुरद्दूना फिर तुम सब लौटाए जाओगे, इला आलिमिल गैबि वश्शहादा छुपी और ज़ाहिरी बातें जानने वाले की तरफ, फ़युनब्बिउकुम फिर वो तुम्हें ख़बर देगा, बिमा कुंतुम तामलून इसकी जो थे तुम सब अमल करते, सयहलिफूना अनकरीब वो सब कस्में खाएंगे, बिल्लाही अल्लाह की, लकुम तुम्हारे सामने, इज़न क़लबतुम जब तुम लौट कर जाओगे, इलैहिम उनकी तरफ, लितुअरिदू ताकि तुम सब दरगुजर करो, अनहुम उनसे, फ़अरिदू तो तुम सब दरगुजर करो, अनहुम उनसे, इन्नहुम बेशक वो, रिज्सुन नापाक हैं, व मअवाहुम और उनका ठिकाना, जहन्नम जहन्नुम है। सबसे पहले मीनिंग्स को देख लेते हैं। या ताज़िरूना उज़र मुआज़रत और एतज़ाज़, रजातुम रुजू रजत पसंदी मर्जे, कुल कौल अकवाल मकूला और अकवाल ज़र्री, नुमिनु अमन ईमान और मोमिन, नब्बाना नबी अम्बिया और नबूवत, मिन जानिब मिन जुमला मिन हैसुल कौम, अखबारिकुम ख़बर अखबार और मुखबिर, सयरा रुयत हलाल कमेटी मरई वग़ैरह, अमलकुम अमल आमाल और मामूल, तुरद्दूना रद्द मरदूद और रद्द अमल, सयहलिफूना हल्फ हल्फ बयानी तक़रीब हल्फ बरदारी, इनक़लबतुम इनक़लाब इनकलाबी, फ़अरिदू इराद करना, मअवाहुम मावा मलजा, रब्बी का वर्ड है रिज्सुन नापाक। आयत नंबर 94 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहे हैं वो उज़र पेश करेंगे तुम्हारे सामने। बात किसकी हो रही है? उन कुफ़ार की और उन मुसलमानों की। कुफ़ार और मुनाफिकीन तो बिल्कुल ही इस कैटेगरी से अलग हैं। वो मुसलमान जो ईमान तो लाए थे लेकिन अभी उनके दिलों में ईमान पुख्ता हैसियत नहीं हासिल कर सका था और वो ग़ज़वा तबूक में शामिल नहीं हुए थे। उनके मुतल्लिक बात हो रही है वो उज़र पेश करेंगे तुम्हारे सामने जब तुम लौटोगे उनकी तरफ, यानी जब तुम ग़ज़वे के बाद उनकी तरफ लौटोगे तो वो कोई ना कोई बहाना तुम्हारे सामने पेश करेंगे कि हम इसलिए नहीं गए थे, ये हुआ था वो हुआ था, जैसे कि हम पिछली आयत में पढ़ चुके हैं कि वो बहानाबाजी से काम ले रहे थे। कह दीजिए मत तुम उज़र पेश करो। अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनको हुक्म दे रहे हैं कि मत पेश कीजिए, मत पेश करो तुम कोई उज़र। हरगिज़ नहीं हम यकीन करेंगे तुम्हारा, यानी हम हरगिज़ तुम्हारा यकीन नहीं करेंगे। यकीनन ख़बरदार कर चुका हमें अल्लाह तुम्हारे हालात से, यानी अल्लाह ताला हमें तुम्हारे हालात से ख़बरदार कर चुका है और अनकरीब देखेगा अल्लाह तुम्हारे अमल को, यानी अल्लाह ताला ने हमें तुम्हारी तमाम बातों से आगाह कर दिया है और अनकरीब अल्लाह ताला तुम्हारे अमल को देखेगा कि तुमने वो जो बहानेबाजियाँ की थी या जिस तरह से भी तुम रुके थे, किस लिए रुके थे और किस तरह से रुके थे। और उसका रसूल भी, फिर तुम लौटाए जाओगे छुपी और ज़ाहिरी बातें जानने वाले की तरफ, यानी अल्लाह के रसूल को भी अल्लाह ताला सारे इल्म देंगे और अल्लाह तो जानते ही हैं हर बात को। और फिर तुम किसकी तरफ लौटाए जाओगे? छुपी और ज़ाहिरी बातें जानने वाले की तरफ, यानी अल्लाह सुब्हानहू की ताला की तरफ, जो हर छुपी बात को भी जानते हैं और हर ज़ाहिर बात को भी जानते हैं। फिर वो ख़बर देगा तुम्हें इसकी जो तुम अमल करते थे। फिर अल्लाह ताला तुम्हें हर उस अमल की ख़बर देगा जो तुम कर रहे थे। अनकरीब वो कस्में खाएंगे अल्लाह के सामने, अल्लाह की तुम्हारे सामने,
اور اگلی آیت میں بتایا جا رہا ہے کہ وہ لوگ یہیں پہ اکتفا نہیں کریں گے، پھر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے اللہ کی قسمیں بھی کھائیں گے جب تم لوٹ کر جاؤ گے ان کی طرف، یعنی واپسی پر جب غزوہ تبوک کے بعد واپس آؤ گے تو وہ قسمیں بھی کھائیں گے، ہیلے بہانے بھی کریں گے تاکہ تم درگزر کرو ان سے، تاکہ تم ان سے درگزر کرو، اور تو تم درگزر کرو ان سے، بے شک وہ ناپاک ہیں، یعنی وہ ناپاک ہیں جن کے ارادے ہی اللہ سبحانہ وتعالیٰ اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کو ماننے والے نہیں، تو ان کے ارادے جس طرح کے تھے وہ ناپاک ہیں، اور ان کا ٹھکانہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بتا دیا کہ ان کا ٹھکانہ جہنم میں، ان کو درگزر نہیں کرنا۔ جزاء بما کانوا یکسبون، بدلے میں اس کے جو وہ تھے کماتے، یحلفون وہ سب قسمیں کھائیں گے، لکم تمہارے لیے، لتردو تاکہ تم سب راضی ہو جاؤ، انہم ان سے، فَإِن تَرْضُوا بس اگر تم سب راضی ہو جاؤ انہم ان سے، فَإِنَّ اللَّهَ تو بے شک اللہ، لا يرضى نہیں راضی ہوگا، عن القوم الفاسقین نافرمان قوم سے۔ پہلے میننگز کو دیکھ لیتے ہیں۔ یکسبون کسب حلال، کسب معاش اور کسبی، یحلفون حلف بیان حلفی، تقریب حلف برداری، یرضا راضی مرضی اور رضائے الہی، الفاسقین فاسق فاجر اور فجور کے لیے ہم بولتے ہیں۔ یہاں تک ہمارے پاس آج کے لیسن میں سب استعمال ہوئے ہیں عربک کے ورڈز، باقی ریپیٹڈ ورڈز ہیں ہمارے اردو سے ریسمبل کرتے ہوئے۔ آیت نمبر 95 مکمل ہو رہی ہے کہ اس کے بدلے میں جو وہ کماتے تھے، اور آیت نمبر 96 سٹارٹ ہو رہی ہے کہ وہ قسمیں کھائیں گے تمہارے لیے تاکہ تم راضی ہو جاؤ ان سے، یعنی وہ پچھلی آیات میں بھی ہم پڑھ چکے ہیں کہ وہ ہیلے بہانے بھی کریں گے، وہ اللہ کی قسمیں بھی کھائیں گے، اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وہ یہ بات منانے میں کامیاب ہو جائیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سے راضی ہو جائیں، تو وہ تم نے ان سے راضی نہیں ہونا، ان کی باتوں کو نہیں ماننا، اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرما رہے ہیں۔ اور اس کے بعد ہے بس اگر تم راضی ہو بھی جاؤ ان سے تو بے شک اللہ راضی نہیں ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو باقاعدہ کہہ دیا گیا کہ پہلی بات تو راضی نہیں ہونا ان سے، اور اگر راضی ہو جاؤ گے تو اللہ تعالیٰ راضی نہیں ہوں گے، اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کب راضی ہوں گے ان سے؟ جب اللہ نے منع کر دیا اور اللہ نے کہہ دیا کہ نہ راضی ہونا ہے، نہ ان کے ہیلے بہانوں کو ماننا ہے، اور نہ ہی ان کی قسموں کو ماننا ہے، تو اللہ تعالیٰ نہیں راضی ہوگا نافرمان قوم سے۔ یہ آیت جو آخری لفظ ہے نا، نافرمان قوم سے، اس سے کبھی راضی نہیں ہوگا۔ یہ ہمارے لیے بھی بہت بڑا سبق ہے، ہمیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے احکامات کو ماننا ہے، ان کی فرما برداری کرنی ہے، جو ہم جگہ جگہ پہ نہیں کرتے اور توڑتے ہیں اللہ تعالیٰ کے احکامات کو، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ وہ نہیں راضی ہوگا نافرمان قوم سے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارا شمار ایسے لوگوں میں نہ کرے جو دین کے راستے میں ہیلے بہانوں سے کام لیں، جھوٹی قسمیں کھائیں، اللہ اور اس کے رسول کے لیے جھوٹ بولیں، اور لوگوں کو دکھائیں کچھ، عمل میں کچھ اور اندر کچھ اور باہر کچھ، دین کا لبادہ نہ ہم اوڑیں، صرف اللہ کے متقی بندے بنیں، جو اندر وہی باہر۔ ہمیں بتانا نہ پڑے کسی کو کہ ہم قرآن پڑھتے ہیں، ہم یہ پڑھتے ہیں، ہم وہ کرتے ہیں، ہم ایسے کرتے ہیں، ہم ویسے کرتے ہیں۔ یہ معاملہ ہمارا اور رب کا معاملہ ہے، رب راضی تو جگ راضی۔ ہمارے اعمال سے، ہمارے عمل سے پتہ چلے کہ ہم واقعی کچھ کرتے ہیں، تب بات ہے۔ اللہ تعالیٰ سے توفیق ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اندر کی نجاستوں سے، غلاظتوں سے پاک کر کے ایسا مسلمان بنائے کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم سے راضی ہو جائیں، ہم ان کے احکامات کو بجا لانے والوں میں شامل ہو جائیں، اور ہم ایسے لوگوں میں شامل نہ ہوں جن کے بارے میں ہم نے آج کی 3 آیات پڑھی ہیں۔ آمین ثم آمین، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔